बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी खिदमत में डॉक्टर RD अहमद हाज़िर है। नाज़रीन, कहा जाता है कि एहतियात इलाज से बेहतर है, प्रिवेंशन बेटर दैन ट्रीटमेंट, और इसी तरह कहा जाता है कि सेहतमंद अशिया खाएं और सेहतमंद नज़र आएं। आज आपसे ये वीडियो जो रिकॉर्ड की जा रही है, नाज़रीन, ये ईद कुर्बान का आना चंद दिन में है, तो इस सिलसिले में चंद गुजारिशात हैं कि ईद कुर्बान एक बहुत बड़ा त्यौहार है हमारे मुसलमानों का, अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसमें कुर्बानी की ईद पे जो है हर ख़ास व आम जो है वो गोश्त से महसूस होता है। तो गोश्त जो है प्रोटीन का एक बहुत बड़ा ज़रिया है, लेकिन इसको हद से ज़्यादा अगर खाए तो यूरिक एसिड और बहुत सारी बीमारियों का मूजब भी बनता है। तो नाज़रीन, ये है कि गोश्त ज़रूर खाए, लेकिन उसमें एहतियात ज़रूर बरतें। एक तो ये होता है कि कुर्बानी की ईद जब होती है तो सुबह सुबह जब सबसे पहले वो कबाब कलेजी जिसको कहा जाता है, उसको भून भून कर एक इतना सख्त कर दिया जाता है कि जैसे वो पत्थर हो। वो देखने में भी पत्थर होती है और वो जब मैदे में जाकर वो भी पत्थर का ही काम करती है, यानी हज़म होने में बहुत मुश्किल होती है, बहुत टाइम लगता है उसको, और उसी से इब्तिदा होती है गोश्त खाने की। तो वहीं से ये समझ लें कि बीमारी की भी इब्तिदा हो जाती है बहुत सारे लोगों में, जिनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता। तो वो क्या होता है कि वो पहले ही जो वो खाना चखते हैं, जिसको चखना के खाना कहते हैं, वो खाना तो बाद में दोपहर का लंच करना होता है। तो इसलिए वो तो कलेजी जो है अगर खानी भी हो तो उसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं चाहिए। उसकी जो स्मेल है उसको ख़त्म करने के लिए उसमें धनिया, और ख़वातीन बेहतर जानती हैं, अदरक वगैरह लहसुन लगा के, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा जो है वो पकाना नहीं चाहिए उसको। बल्कि वो कहा जाता है कि अगर कलेजी खाने का जो सही तरीका है वो ये है कि उसको फ्राइंग पैन में हल्का सा ऑयल, ताकि वो नीचे जल ना जाए, तलना नहीं है उसको, हल्का सा ऑयल लगाएं और उसमें उसको इतना कर दें कि उसके अंदर जो ब्लड है, खून, वो ख़त्म हो जाए। तो वो तकरीबन जो है वो ज़ूद हज़म भी होगी और इंशाअल्लाह उसका नुकसान नहीं होगा। तो इसी तरह नाज़रीन, जो है गोश्त का इस्तेमाल जो है आमतौर पर WHO और जो माहिरीन हैं ग़िज़ाइयत के, वो ये कहते हैं कि एक दिन में सेहतमंद इंसान को 250 ग्राम से ज़्यादा गोश्त नहीं खाना चाहिए। यानी रेड मीट जो आमतौर पर बकरे का या हमारा ये जो बीफ है, इसको 250 ग्राम से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। यानी आइडियल ये है कि 150 ग्राम पर डे अगर आप डेली भी गोश्त खाते हैं तो उसका नुकसान नहीं है, लेकिन 250 ग्राम जो है वो मैक्सिमम है। तो अगर आपने एक दिन गोश्त ज़्यादा खाना है तो उसमें फिर सैलेड का इस्तेमाल करें और नींबू का इस्तेमाल करें और सब्ज़ चाय का इस्तेमाल करें। अब सब्ज़ चाय में भी हमारे यहाँ एक रिवाज है जिसको हम कश्मीरी चाय को सब्ज़ चाय के पास लोग समझ लेते हैं। उसमें पानी के साथ वो जो दूध के साथ फिर उसके अंदर करीम और बड़ा कुछ डाल के वो पिस्ते बादाम वगैरह, वो एक चाय नहीं बन जाती, वो एक पूरा कुश्ता तैयार हो जाता है। तो ऐसी चाय नहीं पीनी चाहिए, वो और ज़्यादा नुकसान देती है। सब्ज़ चाय से मुराद ये होती है जो सब्ज़ पत्ती, एक तो काली पत्ती होती है जो आमतौर पर चाय मिलती है डिब्बे में बंद, एक खुली चाय जिसको सब्ज़ पत्ती कहते हैं, वो ट्रीटेड नहीं होती, नेचुरल लीव्स होते हैं चाय के, और उसके अंदर आप ये हाफ वो और हाफ जो बाकी हैं सौंफ, पुदीना और छोटी इलायची जो है वो डाल लें। पुदीना फ्रेश भी मिल जाता है, और उसको डाल के उसको दम दे के, उसको पकाना नहीं है, बहुत दम दे के चाय बनाएं, और वो सारा दिन पानी के साथ साथ वो चाय का इस्तेमाल करें, पानी ठंडा ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। और अफ़गानी पश्तून जो है हमारे भी यहाँ, और अरबी भी जो है, आपको शायद ये जानकर हैरानगी होगी कि वो खाने के साथ पानी नहीं पीते। तो हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त थे स्विट्ज़रलैंड में, वो एक अफ़गानिस्तान के एक जो सदर थे, उनके वो भांजे भी थे। तो वो एक दिन उनके यहाँ मैं दावत में था, तो वो कहने लगे
کہ آپ جو ہیں وہ کھانے کے ساتھ پانی بہت پیتے ہیں. تو میں نے کہا بھائی اس کے بغیر تو بندہ پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا, تو آپ پانی کے بغیر کیسا زندہ رہتے ہیں, کہ اس میں آپ قہوہ پیتے ہیں صرف. تو وہ فوراً بولے کہ آپ قہوے کے بغیر کیسا زندہ رہتے ہیں. تو انہوں نے مذاق کر مجھے یہ جواب دیا. تو وہ پانی بالکل نہیں پیتے, وہ قہوہ پیتے ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ایک تو بہت ٹھنڈا پانی نہ پئیں, اور ساتھ اس کے جو ہے وہ قہوے کا استعمال کریں. گوشت کا جو استعمال ہے وہ اعتدال میں کریں. سیلڈ اور پھلوں کا استعمال ضرور کریں. پھل آج کل ماشاءاللہ جامن ہیں, پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اتنے پھلوں سے, اور اس دفعہ تو ایسے لگتا ہے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے بہت زیادہ برکت دی ہے. پھل جو ہے آم ہے, اس طرح آڑو ہیں, خوبانی ہیں, آلو بخارا, یہ سارے پھل جو ہیں یہ بہت اللہ کی نعمت ہے. اس کو آپ مکس کر لیں اور ایک پیالی جو ہے وہ ہر کھانے گوشت کے ساتھ ضرور استعمال کریں. تو انشاءاللہ جو ہے اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا, تو اور گوشت کا نقصان بھی نہیں ہوگا. ناظرین کرام, ایک مشہور مقولہ ہے کہ انتڑیوں سے دانتوں کا کام مت لیں. اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اکثر لوگ گوشت جو ہے وہ چبا کر نہیں کھاتے. تو گوشت کو ایک تو اچھی طرح پکائیں, ایک تو اس کو فوراً مت کھائیں, 3-4 گھنٹے بعد اس کو پکانا چاہیے. اس کو ذبح کرنے کے فوراً بعد نہیں پکانا چاہیے, 3-4 گھنٹے بعد اس کو پکائیں. اچھی طرح پکا ہوا گوشت, گلا ہوا گوشت وہ کھائیں اور اچھی طرح چبا کے کھائیں. تو دانتوں کا کام انتڑیوں سے مت لیں. ایک تو یہ ضروری بات ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس کو فریز کرنے کا عام طور پر رواج ہوتا ہے کہ کئی مہینے تک لوگ استعمال کرتے ہیں قربانی کا گوشت. یہ 3 سے 4 ہفتے تک اس کو فریز کریں. اس سے زیادہ گوشت کو فریز کرنے سے اس کے اندر بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں جو کہ سخت صحت کے لیے نقصان دہ ہے. ویسے بھی گوشت جو ہے اس میں کینسر کا خدشہ ہوتا ہے, اور اگر زیادہ کینسر کا سبب بن سکتا ہے. اگر زیادہ اس کو آپ فریز کر کے زیادہ دیر رکھیں گے تو اس میں اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. تو اس لیے یہ ہے کہ اس میں اس کو زیادہ دیر فریز کر کے مت رکھیں, اور اس کو پکا کر اچھی طرح چبا کے کھائیں. اور ایک ناظرین آپ کے تو علم میں ہے کہ عام طور پر ہمارے ہاں جو گوشت پکایا جاتا ہے وہ آئل میں پکایا جاتا ہے. دیکھیں آئل جو ہے اس میں اس کی ضرورت اس لیے نہیں ہوتی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں جو جانور ہے اس کے اندر خود بکرے کے اندر یا بیف کے اندر بھی ایک چربی ہوتی ہے. اسی کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ایک سسٹم رکھا ہے کہ اسی چربی میں اگر آپ اس کو پکائیں گے, اس کی اسمیل کو ختم کرنے کے لیے دھنیا اور اس طرح کی چیزیں, ادرک وغیرہ, لہسن ڈال کے اس کی اسمیل کو ختم کیا جا سکتا ہے. لیکن اسی چربی میں جب پکائیں گے تو یہ زیادہ حضور ہضم ہوگا, اور اس میں ایکسٹرا آئل نہیں ڈالنا چاہیے. تو ایکسٹرا آئل اگر کبھی ڈالنا بھی ہے تو وہ اس میں کینولا آئل جو ہے وہ بہترین ہوتا ہے. اور اس کو بھی جو ہے ایک ہماری علیحدہ ہم ویڈیو عن قریب بنائیں گے جس میں ٹپس بتائیں گے آپ کو کہ صحت مند رہنے کے لیے جو غذا ہے وہ اصل میں کیا کیا ہو. یہ عید کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو یہ ساری جو ہے ٹپس دیں جو اصل میں بیماریاں جو ہیں وہ کھانے سے ہوتی ہیں. تو ناظرین جو ہے یہ جو ہے آئل میں گوشت قربانی کا وہ نہیں پکانا چاہیے. یہ اس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کا گوشت زود ہضم بھی ہوگا اور آپ کو نقصان بھی نہیں دے گا. تو گوشت میں یقیناً اپنے ہمسایوں کو اور غربا کو ضرور یاد رکھیں, اور اس کا جتنا آپ اس جو شریعت میں بتایا گیا طریقہ اس کو تقسیم بھی کریں. اور اپنے اس عید پہ جو ہے وہ خاص طور پر اپنی صحت کا ضرور خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو, مجھے اور ہم سب کو جو ہے یہ جو 10 دن ہیں عید کے جو یہ شریعت میں بہترین دن ہوتے ہیں سال کے, تو اس میں بہترین عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور جو ہے اپنا اور پاکستان کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں. مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم, فی امان اللہ, اور آپ سب کو بہت بہت عید مبارک ہو.